मुजरिम को सजाए मौत सुना दी गई है। बताते चलें आपको कि सारा इनाम कत्ल केस के हवाले से ये अहम अपडेट सामने आई है। जो केस चल रहा था इसमें मुजरिम शाहनवाज को सजाए मौत सुना दी गई है। सारा इनाम के कत्ल केस में मुजरिम शाहनवाज को सजाए मौत सुना दी गई है। ये अहम तरीन खबर इस वक्त सामने आ रही है, जिसमें सारा इनाम के कत्ल के जुर्म में मुजरिम शाहनवाज को सजाए मौत सुना दी गई है। अदालत ने शाहनवाज अमीर को सजाए मौत का हुक्म दे दिया है। सारा इनाम कत्ल केस जो बहुत अहमियत रखता है इस हवाले से कि ये मुजरिम ने उस सारा इनाम को बहुत बुरे तरीके से कत्ल किया, और जिसके बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया था, और उसके बाद ये मुकदमा अदालत में चल रहा था, और अब अदालत की जानिब से पेशरफ सामने आई है जिसमें सारा इनाम के कत्ल में मुजरिम शाहनवाज को सजाए मौत सुना दी गई है। ये अहम पेशरफ्त हुई है। इसके साथ साथ ये भी बताएं कि शरीक मुल्ज़िमा समीना शाह को इस केस में बरी कर दिया गया है, जबकि मेन मुजरिम को सजाए मौत सुना दी गई है। अमरीन अली से डिटेल्स लेते हैं। अमरीन, आगाह कीजिएगा, फैसले में क्या मजीद बताया गया है? मुख्तसर फैसला सुना दिया है। सारा इनाम कत्ल केस में अदालत ने मुल्जिम शाहनवाज अमीर को मौत की सजा सुना दी है। जज नासिर जावेद राना ने महफूज फैसला सुनाया। अदालत ने फैसला मुल्जिम और मकतूला सारा इनाम के अहले खाना की मौजूदगी में सुनाया, जबकि फैसले के मुताबिक अदालत में शाहनवाज अमीर के वालिद अयाज अमीर और शरीक मुल्जिमा वालदा समीना शाह भी मौजूद थी। अदालत तफसीली फैसला बाद में जारी करेगी। जी अमरीन, साथ ही मौजूद रहिएगा, आपसे मज़ीद भी इस केस के हवाले से डिटेल्स लेते रहेंगे। अभी आपको आगाह करें कि सारा इनाम कत्ल केस में मुजरिम को सजाए मौत सुना दी गई है, शाहनवाज को सजाए मौत सुना दी गई है, शाहनवाज अमीर को सजाए मौत सुना दी गई है। आगाह करते चलें आपको कि अदालत ने शाहनवाज अमीर को 10 लाख रुपये जुर्माना भी आयद किया है। शाहनवाज अमीर को 10 लाख रुपये जुर्माने की सज़ा भी हुई है, और इसके साथ साथ सजाए मौत भी सुना दी गई है। आपको आगाह करें इस हवाले से कि सारा इनाम कत्ल केस में मुजरिम शाहनवाज को सजाए मौत सुना दी गई है, और इसके साथ साथ शरीक मुल्ज़िमा समीना शाह को बरी कर दिया गया है। अच्छा अमरीन, ये आगाह कीजिएगा कि ये फैसला अदालत में सुनाया गया, उसके बाद क्या आपकी किसी से बात हुई है? सारा इनाम के घर वालों से क्या कहना था उनका इस फैसले के बाद? हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है, लेकिन हम दोबारा बहाल करने की कोशिश करेंगे। इस मस्ट हाइप्ड केस के हवाले से यह अहम खबर सामने आ रही है, जिसमें मुजरिम शाहनवाज अमीर को सजाए मौत अदालत की जानिब से सुना दी गई है। आगाह करेंगे आपको इस हवाले से कि ये अहम तरीन खबर इस वक्त सामने आई है, जिसमें ये बताया गया है कि सारा इनाम कत्ल केस में मुजरिम शाहनवाज अमीर को सजाए मौत सुना दी गई है। आपको आगाह करें कि शरीक मुल्ज़िमा समीना शाह को इस केस में बरी कर दिया गया है, और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने सारा इनाम केस का फैसला सुना दिया है। जज नासिर जावेद राना ने ये महफूज किया हुआ फैसला सुनाया। अदालत ने फैसला मुल्जिम और मकतूला सारा इनाम के अहले खाना की मौजूदगी में सुनाया। फैसले के वक्त शाहनवाज अमीर के वालिद अयाज अमीर और शरीक मुल्जिमा वालिदा समीना शाह भी मौजूद थीं। आगाह करते चलें आपको कि ये इस केस में सारा इनाम कत्ल केस में, जिसमें शाहनवाज अमीर के ऊपर ये इल्ज़ाम था कि उन्होंने अपनी बीवी को कत्ल किया था, और बहुत बुरे तरीके से कत्ल किया गया था, जिसके बाद अदालत ने इस केस में मुल्ज़िम शाहनवाज अमीर को सजाए मौत सुना दी है। और ये फैसला लवाहिकीन और मुजरिम के अहले खाना के सामने सुनाया गया था। फैसले के वक्त शाहनवाज अमीर के वालिद अयाज अमीर भी अदालत में मौजूद थे। शाहनवाज जंजुआ, हमारे गुलाम मुस्तफ़ा जंजुआ हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी इस केस की तफसीलात ले लेते हैं। गुलाम मुस्तफ़ा, आगाह कीजिएगा, फैसले में मज़ीद क्या क्या कहा गया है? जी देखिए, सारा इनाम कत्ल केस में सजाए मौत सुना दी गई है, और मुल्जिम शाहनवाज को जो है वो सजाए मौत की सजा आज सुनाई गई है। इस केस में जज नासिर जावेद राना ने फैसला महफूज किया था, और आज महफूज फैसला सुनाते हुए अदालत ने करार दिया है कि मुल्जिम शाहनवाज जो है वो जुर्म का मुर्तकिब हुआ है, और उसने सारा इनाम को कत्ल किया है, जिसकी पादाश में जो है वो सजाए मौत की सजा सुनाई गई है। अदालत ने यह भी कहा है कि फैसला मुल्जिम और मकतूला सारा इनाम के अहले खाना की मौजूदगी में सुनाया जा रहा है। और फैसले के वक्त अदालत में शाहनवाज अमीर के वालिद अयाज अमीर और शरीक मुल्ज़िमा वालदा समीना शाह भी मौजूद थी। इस फैसले में मजीद आपको बताता चलूं कि 23 सितंबर 2022 को सारा इनाम को इनके शोहर शाहनवाज
امیر نے قتل کیا تھا اور اسلام آباد کی مقامی عدالت نے فرد جرم 15 دسمبر 2022 کو شاہ نواز پر عائد کی تھی، جبکہ فرد جرم عائد کرنے کے پورے ایک سال کے بعد اسلام آباد کی مقامی عدالت نے آج فیصلہ سنایا اور اس فیصلے میں عدالت نے مجرم شاہ نواز کی والدہ سمینہ شاہ کو باعزت طور پر بری کر دیا ہے، کیونکہ سمینہ شاہ کو جو ہے وہ شریک ملزم کے طور پر ان کا ٹرائل کیا گیا تھا، لیکن شواہد نہ ہونے کی بنا پر عدالت نے سمینہ شاہ کو بری کر دیا ہے، جبکہ شاہ نواز کو سزائے موت کی سزا سنا دی ہے۔ جی بہت شکریہ غلام مصطفیٰ جنجوعہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ایک بار پھر سے آپ کو آگاہ کریں اس اہم کیس کی سماعت کے حوالے سے، سارا انعام قتل کیس میں ملزم شاہ نواز امیر کو سزائے موت سنا دی گئی ہے۔ عدالت نے شاہ نواز کو 10 لاکھ روپے جرمانہ بھی کیا ہے، جبکہ ملزمہ سمینہ شاہ کو بری کر دیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے سارا انعام کیس کا فیصلہ سنا دیا ہے۔ جج ناصر جاوید رانا نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے فیصلہ ملزم اور مقتولہ سارا انعام کے اہل خانہ کی موجودگی میں سنایا۔ فیصلے کے وقت شاہ نواز امیر کے والد ایاز امیر، شریک ملزمہ والدہ سمینہ شاہ بھی موجود تھیں۔ 23 ستمبر 2022 کو سارا انعام کو شوہر شاہ نواز امیر نے قتل کیا تھا۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت نے 15 دسمبر 2022 کو شاہ نواز امیر پر فرد جرم عائد کی تھی۔ فرد جرم عائد کرنے کے ایک سال بعد اسلام آباد کی مقامی عدالت نے یہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے، جس کے مطابق شاہ نواز امیر کو سزائے موت سنائی گئی ہے اور 10 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کیا گیا ہے، جبکہ ملزمہ سمینہ شاہ کو بری کر دیا گیا ہے۔ اچھا غلام مصطفیٰ، جیسے اس کیس میں عدالت نے ملزم کی والدہ کو بھی نامزد کیا گیا تھا عدالت میں، جن کو بری کر دیا گیا، ان پر کن الزامات کے تحت پولیس نے ان کو تحویل میں لیا تھا؟ سارا انعام کا قتل ہوا تو پولیس جو ہے واردات پر پہنچی اور وہاں پر جو شواہد تھے اکٹھے کیے گئے تھے، اور جو اس گھر میں مقیم سمینہ شاہ نواز کی والدہ تھی، یہ 2 افراد جو ہے وہ گھر پہ رہ رہے تھے، جس کی بنا پر پولیس نے سمینہ شاہ کو بھی شامل تفتیش کیا تھا اور ان کے خلاف بھی شواہد جو ہیں وہ اکٹھے کیے تھے، اور جب پولیس نے چالان عدالت میں جمع کرایا تو سمینہ شاہ کو شریک ملزم قرار دیا تھا، جس پر عدالت نے دونوں ملزمان کے حوالے سے دلائل لیے۔ دلائل کے بعد 1 سال یہ کیس اسلام آباد کی مقامی عدالت میں چلا اور 1 سال کے بعد آج اس کیس کا فیصلہ سنایا، جس میں سمینہ شاہ کو عدم ثبوتوں کی وجہ سے بری کر دیا گیا ہے، جبکہ شاہ نواز جو کہ سمینہ شاہ کے بیٹے ہیں اور ایاز امیر کے بھی بیٹے ہیں، ان کو سزائے موت کی سزا سنائی ہے اور ساتھ ہی ساتھ 10 لاکھ روپے جرمانے کی بھی سزا سنائی گئی ہے۔ جی اچھا غلام مصطفیٰ، یہ بھی جاننا چاہیں گے آپ سے کہ وہاں پر یہ فیصلہ جب سنایا گیا تو سارا کے گھر والے بھی موجود تھے اور مجرم شاہ نواز کے گھر والے بھی موجود تھے، آپ کی اہل خانہ میں سے یا کسی سے بات ہوئی ہے؟ کیا تاثرات ہیں اس فیصلہ آنے کے بعد ان کے؟ جی دیکھیں، سارا انعام کے جو گھر والے ہیں وہ بھی وہاں پر موجود تھے، جبکہ ایاز امیر اور سمینہ شاہ جو کہ ملزم کی والدہ ہیں اور والد ہیں، وہ بھی وہاں پر موجود تھے۔ اس موقع پر جو سارا انعام کی فیملی ہے وہ مطمئن نظر آ رہی تھی کہ عدالت کی جانب سے انصاف کیا گیا ہے، اور ان کی جو بیٹی کو قتل کیا گیا تھا شاہ نواز کی جانب سے، اس کو آج سزا سنائی گئی ہے۔ اس سے پہلے بھی سارا انعام کی جو فیملی ہے وہ اس حوالے سے متعدد مرتبہ پریس کانفرنس بھی کر چکی ہے، اور جو ثبوت ملزم کے خلاف عدالت میں جمع کرائے گئے تھے وہ انہوں نے میڈیا پر بھی دکھائے تھے کہ جو شاہ نواز امیر ہے اس کی جانب سے جو مقتولہ سارا انعام کی، ان کو قتل کرنے میں جو چیزیں یا جو حالات واقعات پیدا ہوئے تھے وہ بھی ان کی جانب سے بتائے گئے تھے۔ تو آج سارا انعام کی فیملی جو ہے وہ مطمئن تھی کہ ان کو انصاف ملا ہے، اور سارا انعام قتل کیس کے جو مرکزی ملزم تھا شاہ نواز، اس کو سزائے موت کی سزا سنائی گئی ہے۔ جی بہت شکریہ غلام مصطفیٰ جنجوعہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اس اہم کیس کا فیصلہ اس وقت سامنے آ گیا ہے، جس کا سبھی کو انتظار تھا، خاص طور پر مقتولہ سارا انعام کے والدین اور اہل خانہ اس کیس کے حوالے سے کافی فکر مند دکھائی دیتے تھے۔ ان کا کہنا یہی تھا اس سے قبل بھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں اور ہماری بیٹی کو انصاف ملے، اور بالآخر آج اس کیس کا فیصلہ سنا دیا گیا ہے، جس کے اوپر ان کے گھر والوں نے، سارا انعام کے گھر والوں نے اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ سارا انعام قتل کیس میں ملزم شاہ نواز امیر کو
सजाए मौत सुना दी गई है। अदालत ने शाहनवाज अमीर को 10 लाख रुपए जुर्माना भी आयद किया है, जबकि साथी मुलजमा जो कि मुलजिम की वालदा हैं समीना शाह, उनको अदम सबूत की बिना पर बरी कर दिया गया है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने इस केस का फैसला सुनाया है। इसके साथ साथ ये भी हम आपको आगाह करेंगे, अदालत ने फैसला मुलजिम और मकतूला के अहले खाना की मौजूदगी में सुनाया है।